अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जनाब, और हो गई कराची में भी बारिश, और इस बारिश से जो है सबके चेहरे खिल उठे। क्या पौधे उजले उजले लगने लगते हैं। मैं कहती हूँ ग्रीनरी भी ना हसीन लगने लग जाती है, परिंदे इतने ज़्यादा खुश। मतलब इस मौसम से हर कोई इफ़ेक्ट होता है, गर्मी से, चाहे परिंदे हों, पौधे हों, इंसान हो। तो बस जी, जैसे ही आपके पास मौसम चेंज होता है आपका मूड भी चेंज होता है। जब हमारा मूड चेंज हुआ तो ये कहा गया चलो बाहर चलते हैं, और बाहर चलते चलते हमने प्लान किया चलो ज़रा सी व्यू का तो नज़ारा लेके आएँ। क्या हालात हैं इस वक्त सी व्यू के। ये हमारा बहुत खूबसूरत बीच कराची का, और ये किस तरीके से इग्नोर होता है इसका तो मैं कहती हूँ अल्लाह ही कोई आसानी फरमाए। खैर, यहाँ पे जो अहमद अपनी वीडियो नहीं बनाने दे रहा था, और आपको पता है एज़ यूजुअल जो मॉम्स होती हैं यूट्यूबर, उनकी फैमिली को ये इश्यूज़ होते रहते हैं। खैर, अब हम निकल चुके थे और हमारा डिसाइडेड था हमने जाना है सी व्यू की तरफ। आपने हमारे थंबनेल को देख के क्लिक किया होगा, और थंबनेल के ऊपर हमने आपसे तस्करा किया स्ट्रेस का, जिससे कि इस वक्त हम सभी गुजर रहे होते हैं। आपको याद है जब हमारे पेरेंट्स होते तो इस तरह के अल्फाज ही इस्तेमाल नहीं होते थे घर में कि डिप्रेशन हो रहा है, टेंशन हो रही है, एंजाइटी हो रही है, पेपर हो रहे हैं तो चलें जी तैयारी कर लें, शॉपिंग करनी है तो चलो आओ जी शॉपिंग कर लें। हमें शॉपिंग की टेंशन हो रही है, हमें खाना पकाने की टेंशन हो रही है, हमें जो है पेपर्स की टेंशन हो रही है, किसी को कोई आ रहा है हमारे पास उसकी हमें टेंशन हो रही है, अब हमें किसी के पास जाना है हमें उसकी टेंशन हो रही है। मतलब ये एक वर्ड जो है ना हमारे फीड हो गया है, और जैसे जैसे हमारे बच्चे बड़े होते जा रहे हैं तो ऐसा लगता है कि उनकी ज़िंदगी का ये एक ऐसा वर्ड बन गया है जो कि वो दिन भर कितनी दफ़ा लाइल्मी में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो ये बातों बातों में सी व्यू आ गया, और अभी हम आपको यहाँ से बताते हैं। हमारी एंट्री होने लगी थी और अहमद को देख के डर लग गया, कहने लगा मामा ये तो बहुत ज़्यादा लहरें हैं। तो एहसन कहने लगे अब लहरें हैं या नहीं है, अब हमने पानी तक तो जाना ही जाना है। ज़ाहिर है यहाँ तक आने के बाद कौन रुकता है, जैसा भी है अंदर तो जाना है, कुछ भी कर लो। फील आती है जहाँ के पता चलता है जनाब आप आएँ, आपके हाथ पाँव मट्टी से फुल भर जाएँ, जब महसूस होता है कि आप सी व्यू से होकर आएँ। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ कि भाई जनाब आपको ये मैं बताऊं कि जैसे ही हम इन सारी चीज़ों से गुजरते हैं, मतलब कि हम अब परेशान हो रहे हैं, तो यहीं से हमारी एनर्जी लेवल जो है ना बिल्कुल लो होना शुरू हो जाती है। और आपने चेक किया होगा जैसे ही हम खुश होते हैं हमारा एनर्जी लेवल हाई हो जाता है। मतलब जब हम कहते हैं हम परेशान हैं तो हम किसी को ना कुछ करने देते ना खुद करने वाले मूड में होते हैं, लेकिन जब हम खुश होते हैं तो हम कहते हैं चलो जी अब सारे के सारे इधर चलो उधर चलो, उससे मिलो, ये करो वो करो। मतलब मूड की बात है, और एनर्जी आपकी आती मूड से है, और यहाँ पे आपका टेंशन, डिप्रेशन, स्ट्रेस, ये सारी चीज़ें जो है ना आपके ऊपर बहुत हावी हो रही होती हैं। बात आती है कि क्यों, ये वजूहत क्यों होती है। देखिए इस वक्त सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना, फाइनेंशियली डिस्टर्ब जो हमारी सारी आवाम और हम लोग हुए हैं, ख़ास तौर पे हाउस वाइफ। मर्द जितना कमा के लाता है तो हाउस वाइफ को कहता है तुम तो पहले इतने में करती थी, इतने में पूरा हो जाता था, अब क्यों नहीं हो रहा। इसमें आपको जो है ना सबसे बड़ी मुसीबत आती है। मसलन कि हम जितना कमा रहे होते हैं ना उससे ज़्यादा हमारे खर्चे होने चले गए। खर्चे इस तरह नहीं हुए कि हमने बहुत ज़्यादा चीज़ें ख़रीदनी शुरू की, हम वही चीज़ें ख़रीद रहे हैं लेकिन हम ज़्यादा रेट में ले रहे हैं। अब करना क्या है, इसको कैसे कंट्रोल करें। ज़ाहिर है जो प्रेशर रिलीज़ हमारा होना है उसको किस तरीके से हमने करना है, ये इसके ऊपर हमें काम करना होगा। तो ये करने से ही हमारी कुछ ना कुछ टेंशन कम होगी, क्योंकि अब हम क्या करें, हमारे जिस तरह के अखराजात हैं उसी तरह हैं, लेकिन क्या हुआ है कि उसके प्राइस बढ़ने की वजह से टेंशन बढ़ गई। अब उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि हमारे पास जो चीज़ें नहीं हैं और हमें वो लेनी है, तो उसके लिए हम लोग बड़े डिप्रेशन में आ जाते हैं, और चीज़ें पैसे से आती हैं। अब इन चीज़ों को किस तरीके से मैनेज करना है, पैसा किस तरीके से कमाना है, ये हमें सोचना होगा। दूसरी चीज़ आ जाती है कि ख़ुद को कंपेयर नहीं करना, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़। देखें अल्लाह पाक ने आपको जो दिया और अल्लाह पाक ने आपको जैसा बनाया, इसमें जो है ना आपका अपना कोई कमाल नहीं होता। आपका कमाल ये कि आप उसको और बेहतर करें, आप अपने आप को अच्छे से रखें, आप जो है जो दिया है उसी को सलीके से इस्तेमाल करें, और जैसे आपको बनाया है उसको थोड़ा सा निखार लें। ये आपकी कामयाबी है, ना कि आप बैठ जाएं वावेले मचाएं हमारे पास तो नहीं है और हम तो ऐसे हैं, ना हमारा रंग अच्छा है, हम तो काले हैं, हमारे कपड़े नहीं अच्छे, हम एक्सपेंसिव नहीं पहन सकते। सस्ते कपड़े भी लें, तरीके से सलीके से उसको सिएं, इंशाअल्लाह ताला आपके कपड़ा मैं कहती हूँ बोलेगा कि लोग पूछें आपसे कि आपने कहाँ से स्टिच कराई, कितना खूबसूरत सूट है आपका। बहुत अच्छे लोग बहुत अच्छा ब्रांड लेके भी उसका भेड़ा कर रखा है। तो कम अज़ कम इन सारी चीज़ों को करें, आप यकीन करें आपका एनर्जी लेवल कितना हाई होगा। लेकिन अगर आप इसी डिप्रेशन में बैठे रहें ना तो आप दुनिया के कमज़ोर तरीन बंदे बनना शुरू हो जाएंगे। अगली चीज़ जो आ रही है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, वो एक्सपेक्टेशंस है। आप किसी का कोई काम करते हैं और उससे आप ये एक्सपेक्ट कभी भी ना करें कि उसने आपका वही काम करना है। यहाँ मैं आपसे खुल के बात करूँ, चाहे औलाद है, चाहे बहन भाई है, चाहे आपका शौहर है, कुछ भी काम करें आप,
ایکسپیکٹیشنس کے ساتھ نہ کیا کریں. آپ نے جو ہے نا کسی کے لیے کچھ کیا ہے، آپ نے کسی کے لیے کچھ بنایا ہے، آپ یہ نہیں سمجھیں کہ آپ کی بہت بڑی تعریفیں ہوں گی. آپ نے کوئی چیز کی ہے تو یہ آپ نے اپنی خوشی سے کی ہے، اپنا اچھا آؤٹ پٹ دیا ہے، اور آپ اس کو اور امپروو کریں گے. آپ یہ سوچ کے کام کریں. آپ ایک ڈش لاتے ہیں، ٹیبل پہ رکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں سب کے منہ کہ بھائی اب ہماری تعریف ہوگی. یہ ایکسپیکٹیشنز جو ہوتی ہیں نا، یہی آپ کو سب سے زیادہ رلاتی ہیں اور یہی آپ کو سب سے زیادہ کمزور کرتی ہیں، اور اسی سے آپ ڈپریشن انزائٹی کی طرف جاتے ہیں. بہت ساری کازز ہیں ڈپریشن انزائٹی کی، لیکن میں آپ سے صرف بہت زیادہ نہیں کہوں گی نا، پھر ویڈیو بھی میری بہت لمبی ہوتی ہے، ٹائم بھی میں آپ کا زیادہ نہیں لینا چاہتی. میرے پاس تو یہی 3 امپورٹنٹ چیزیں ہیں جن کو میں اپنی لائف میں فالو کر رہی ہوں، اور میں چاہ رہی تھی میں آپ لوگوں سے ضرور ان ساری چیزوں کو شیئر کروں. تو یہ ساری چیزیں، سپوز آپ کا ہسبینڈ اور وائف کے جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں نا کہ آپ نے یہاں پہ ہی سب سے زیادہ اسٹریس لینا شروع کر لیتے ہیں اگر آپ میرڈ ہیں. اس رشتے میں سب سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ ایک جو ممبر ہوتا ہے وہ ایکسپیکٹیشنز پوری کر رہا ہوتا ہے اور دوسرے کو عادت ہونی شروع ہو جاتی ہے. وہ سمجھتے شاید اس کا رائٹ ہے، جو بندہ اس کے لیے کچھ کر رہا ہے، اس کے لیے محنت کر رہا ہے، تو وہ اپنا رائٹ سمجھنا شروع کر لیتا ہے. اور جو کر رہا ہوتا ہے وہ کہتا ہے میری باری بھی آنی ہے، اور اس کی وہ باری جب نہیں آتی نا، یہی یہاں سے اس کا اسٹریس لیول ہائی ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو بھائی یہاں پہ جو ہے نا فائنلی یہ دنیا جیسی بھی ہے سمجھیں پرفیکٹ ہے. اس کے اندر ہم اپنی طرف سے کوئی چینجنگ نہیں کر سکتے. اگر جہاں ہم نے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی، آپ کو یہاں پہ دکھی ہونے کے علاوہ کوئی بھی چیز نہیں مل سکتی، اور آپ کو یہاں پہ دکھی ہونے کے سے کوئی طاقت روک بھی نہیں سکتی. اتنے آپ دکھی ہو جائیں گے. تو بہتر یہی ہے کہ یہ ویڈیو سپوز دیکھیں میں آپ کے لیے ایک ویڈیو بنا رہی ہوں، اب میں اس سے ایکسپیکٹ کروں کہ میرے لاکھوں ویوز آئیں گے، نو وے. میں سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں یہ سوچوں گی کہ میرا ایک بہت پیارا میسج میری سسٹرز تک جا رہا ہے، اور اس سے ان لوگوں کو بہت ساری موٹیویشن ملے گی. کچھ لوگ اس چیز سے گزر رہے ہوں گے تو وہ اپنے آپ کو کچھ امپروو کر لیں گے، تو میں اپنے آپ کو اسی میں سکسیس سمجھوں گی. میرا یہ ویڈیو 50 لوگ بھی اگر دیکھتے ہیں ان کو بھی فائدہ اس سے ہو جاتا ہے، تو میری یہ سکسیس ہے. تو یہ ساری جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں نا، ان سب چیزوں کو چھوڑنا ہوگا. ہاں، آپ کامیاب ہونے کے لیے ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ پیسہ کمانا ہوگا. ہر ہاؤس وائف کو پیسے کمانے چاہیے، جہاں سے بھی کوشش کریں. آن لائن قرآن پڑھائیں آپ لوگ، آن لائن ورک کریں آپ لوگ. اپنی کمائی کو اپنے حالات میں بڑھانا ہوگا. پھر خرچے بھی بڑھائیں، مزے سے انجوائے کریں آپ سارے خرچوں کو. آخر میں آپ کے ساتھ یہاں پہ ایک حدیث بھی شیئر کرنے والی ہوں، لیکن ساتھ ساتھ یہ بتا دوں کہ اگر آپ اپنے آپ کو یہاں پہ کمپیئر کرتے ہیں دوسروں کے ساتھ نا، تو اس سب سے امپورٹنٹ چیز پھر یہی ہوگا کہ آپ خود کو بہتر کریں اور کرتے رہیں آگے تک. ایکسپیکٹیشن ورنہ آپ کو زیرو کر دیتی ہے. اپنے کام کیے جائیں. اسٹریس فری لائف کو جینے کا یہی ایک فارمولہ ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن یہاں پہ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ ایک حدیث بھی لازمی طور پہ شیئر کروں گی. ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے، قرآن ہے، ہمارے پاس ایک نظام ہے زندگی کا، ہمارے پاس احادیث ہیں، اس کے اوپر عمل کر کے ہماری زندگی بہت خوبصورت گزر سکتی ہے. تو اس کا یہی ہے کہ اس وقت جو ہے نا جو بھی ہونا ہے وہ اللہ پاک کی مرضی سے ہونا ہے، اور جو بھی ہوگا ہمارے حق میں وہی بہتر ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ کسی مشکل میں ڈالے تو جو اللہ سے ناراض ہو گیا تو اللہ بھی اس سے ناراض ہوگا، اور جو اللہ سے راضی رہا اللہ بھی اس سے راضی رہے گا. آئی ہوپ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھوڑا سا ٹاپک سے ہٹ کے مجھے اچھا لگتا ہے کچھ ایسی ویڈیوز بھی شیئر کرنا جن سے کہ آپ کو بھی فائدہ اور مجھے بھی فائدہ، اور ہم سب کو اس چیز کی ضرورت ہے. وقت کی سب سے بڑی ضرورت یہی ہے اس پلیٹ فارم کو یوز کیا جائے اور اس میں آپ کے ساتھ کچھ نہ کچھ ایسی چیز شیئر کی جائے جس سے میری سسٹرز کو بہت فائدہ ہو. اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین فی امان اللہ.